बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वालिदैन का तुम्हारे लिए इससे बढ़कर क्या एहसान होगा कि अल्लाह उन्हें तुम्हारा रिज्क देता है और वो पूरी ईमानदारी से तुम तक पहुंचाते हैं, बल्कि अपना हिस्सा तक दे देते हैं। जरूरत से ज्यादा जरूरत को अहमियत देने से जरूरत असराफ की शक्ल इख्तियार कर जाती है। जरूरत को उतनी ही अहमियत दें जितनी वो जरूरी है। लोगों से इंतकाम मत लिया करें, खराब फल खुद ही दरख्त से गिर जाता है। सहारे ढूंढने से पहले ये सोच लो कि किसी बड़े दरख्त के साए तले ना तो घास उगती है और ना ही कोई दूसरा दरख्त अपनी जड़ें पकड़ सकता है। सहारों के साए से निकलो ताकि तुम्हारी एक अलग पहचान हो। बेइज्जत इंसान की जिंदगी गंदगी के उस ढेर की मानिंद है जहां पर सिर्फ जानवर ही कुछ तलाश करते दिखाई देते हैं। अपनी जुबान की हिफाजत इस तरह करो जिस तरह अपने ईमान की हिफाजत की जाती है। ईमान की हिफाजत ना करने से ईमान के छूट जाने का खदशा है और जुबान की हिफाजत ना करने से अजीज व अकारब छूट जाने का। हर सुनी सुनाई बात पर यकीन न कर लिया करें। मुमकिन है जिस शख्स की बात है वो सीधा हो, बल्कि उसके हालात बयान करने वाला टेढ़ा और मनफी इंसान हो। सबसे बड़ी हार जो आप मान सकते हैं ये है कि आप अपने आप को ऐसे हालात में ढाल लें जो आपकी मर्जी के मुताबिक ना हो। ऐसा साथ चाहे खुशी के हों या गम के, अक्सर अल्फाज में समा ही नहीं सकते। खुद साख्ता नफरतें पालकर किसी की जात पर कोई असर नहीं पड़ता। हाँ, मगर हम अपना दिल काला और खून सफेद कर लेते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का इरशाद मुबारक है, जान लो कि ये जिंदगी एक इम्तिहान है। कुछ दिन तुम्हारे हक में होंगे और कुछ दिन तुम्हारे खिलाफ होंगे। शेरनी जिन लंबे नोकीले दांतों से अपना 300 किलो का शिकार करती है, उन्हीं दांतों से अपने बच्चे को बगैर खराश के महफूज जगह पर मुंतकिल करती है। किस्मत भी जब आपको गर्दन से दबोच ले तो कुछ देर सब्र से काम लीजिएगा। हो सकता है वो आपको खतरे से निकालकर किसी महफूज मुकाम पर ले जा रही हो। आपकी कदर वो ही जानता है जो आपसे मोहब्बत करता है, ना कि वो जिससे आप मोहब्बत करते हैं। लफ्जों का इस्तेमाल एहतियात से करना चाहिए। ये हमारी परवरिश का बेहतरीन सबूत होते हैं। जब तक काम आते रहोगे तब तक ही पूछे जाओगे। बुझा दी जाती हैं तीलियां चराग के जलते ही। कुछ लोग चश्मे के नंबर जैसे होते हैं, वक्त पड़ते ही नजदीक से दिखना बंद हो जाते हैं। किसी पर ज्यादा नाराज होने से बेहतर है कि जिंदगी में उसकी अहमियत कम कर दो। खुश रहना है तो जिंदगी के फैसले अपने हालात देख कर लें। दुनिया को देखकर जो फैसले लेते हैं वो दुखी ही रहते हैं। नेकी किसी को धोखा नहीं देती और गुनाह किसी को फायदा नहीं देता। अगर लोग आपकी अच्छाई को आपकी कमजोरी समझने लगे हैं तो ये उनका मसला है, आपका नहीं। जिद, गुस्सा, गलती, लालच और बेइज्जती गराटों की तरह होते हैं। अगर कोई दूसरा करे तो चुभते हैं और खुद करें तो एहसास तक नहीं होता।
رشتے تب ختم ہوتے ہیں جب ایک کا حد سے زیادہ پیار اور پرواہ دوسرے کو بوجھ لگنے لگے۔ اپنے دل کو 3 جگہوں میں ڈھونڈو۔ قرآن کو سنتے وقت، اہل اللہ کی محفل میں، تنہائی کے اوقات میں۔ اگر ان تینوں جگہوں میں دل نہ پاؤ تو اللہ سے سوال کرو کہ وہ تمہیں بیدار دل عطا فرمائے، کیونکہ تم دل سے محروم ہو۔ ہم پوری زندگی کامیابیوں اور بلندیوں کے پیچھے بھاگنے والے لوگ جب اسرائیل کو دیکھ لیں گے تو یاد آ جائے گا کہ ہمیں جانا تو دراصل 2 گز زمین کے نیچے تھا۔ اللہ دیر بھی ان کے لیے کرتا ہے جن کا مانگنا اسے پسند آ جاتا ہے۔ چھوٹی چیزوں میں خوش ہونا سیکھیے، بڑی چیزیں خود ہی آپ کا مقدر بن جائیں گی۔ انسان بھی عجیب ہے، نفرت کے اظہار میں تاخیر نہیں کرتا اور محبت کو چھپاتا پھرتا ہے۔ محبت کی پہچان مقدار سے نہیں معیار سے ہوتی ہے۔ محبت تھوڑی ہی ملے پر سچی ملے تو زندگی سنور جاتی ہے۔ سچے انسان کا جھوٹ کسی خاص مقصد کے لیے ہو سکتا ہے، جھوٹے انسان کا سچ صرف آگ لگانے کے لیے ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ہم اکیلے رونا چاہتے ہیں تاکہ ہماری بے بسی اور لاچاری کا تماشا کوئی نہ دیکھے، ہم پر کوئی ترس کھائے یا ہم کسی سے بھیک مانگے۔ یہ انسان کی اپنی غیرت گوارا نہیں کرتی، اس لیے بہت سے سفید پوش اور غیرت مند اندر ہی اندر مر جاتے ہیں مگر کسی کے سامنے بھیک نہیں مانگتے، پھر وہ بھیک چاہے جذبوں ہی کی کیوں نہ ہو۔ وقت کے ساتھ ہر کوئی بدل جاتا ہے، غلطی اس کی نہیں جو بدل جاتا ہے، غلطی اس کی ہوتی ہے جو پہلے جیسا رہ جاتا ہے۔ رشتہ جتایا نہیں جاتا، نبھایا جاتا ہے، پھر چاہے وہ دور ہو یا پاس۔ جب تک آپ چپ رہتے ہیں لوگ بے وقوف بناتے ہیں، جب آپ دیتے ہیں تو برے بن جاتے ہیں۔ لفظ ہمیشہ بے ذائقہ ہوتے ہیں، انہیں لہجے کی تلخیاں میٹھا بناتے ہیں۔ خوش رہا کرو، کیونکہ پریشان ہونے سے کل کی مشکل حل نہیں ہوتی بلکہ آج کا سکون بھی چلا جاتا ہے۔ گلے لگانا ایک ایسا مضبوط احساس ہے جو آپ کے ہر خوف کو ختم کر دیتا ہے۔ پہلے تو لوگ سمجھاتے رہتے ہیں کہ وقت بدل جاتا ہے، پھر ایک بار وقت نے سمجھایا کہ لوگ بدل جاتے ہیں۔ اگر کوئی تمہیں اپنی تکلیف بتائے تو اس سے اچھے پیش آنا، کیونکہ تم صرف سن رہے ہو اور وہ برداشت کر رہا ہے۔ اگر وہ یاد نہیں کرتے تو آپ یاد کر لیا کریں، رشتے نبھانے کے لیے مقابلہ نہیں کیا جاتا۔